अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। प्यारे बच्चों, आज बड़ी ज़बरदस्त सी कहानी सुनाने जा रही हूँ, तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। दरवाज़ा खोलो शहरीन। बाहर सूरज आग बरसा रहा था। ये एक बड़ा घर था जिसके 3 हिस्से थे। दरवाजे के बीच वाली गैलरी इन तीनों मकानों को जोड़े हुए रखी थी। इसके दोनों ताया इन 2 पोर्शन में रहते थे और शहरीन की माँ के हिस्से में 2 मरले का पोर्शन आया था, जो कि एक कमरा, एक स्टोर और एक किचन, एक शेड बनाकर जगह दे रखी थी। शहरीन, मेरी दी, दरवाज़ा खोल। अम्मा ने कुंडी खड़काते हुए ज़ोर से आवाज़ दी। शहरीन का एक भाई छोटा था और एक छोटी बहन ज़रीन थी, जो कि 8वीं क्लास में पढ़ती थी और शहरीन बीए की स्टूडेंट थी। इसने अम्मा की आवाज़ सुनते ही भागकर दरवाज़ा खोला। बाहर अम्मा पसीने से भीगी खड़ी थी। इसने भागकर रूह अफ़ज़ा का शरबत बर्फ़ डालकर गिलास अम्मा को पकड़ाया, जिसे अम्मा ने एक ही सांस में खाली कर दिया। उफ़ अल्लाह, गज़ब खुदा का, इतनी गर्मी है बाहर, समझो जहन्नम आग बरसा रही है। अम्मा ने शरबत के ऊपर एक गिलास ठंडा पानी गटागट चढ़ा लिया। तो अम्मा, किसने कहा था कि अब्बा की पेंशन आते ही बाज़ार से सौदा लेने चली जाओ? थोड़ा ठंडा टाइम होने का इंतज़ार कर लेती। अब्बा तो ऊपर चले गए हैं। ये ना सोचा कि पीछे इनके बच्चे और बीवी क्या करेंगे। शहरीन ने बगैर समझे बोलना शुरू कर दिया। पुत्र, तुझे अल्लाह का वास्ता, खुदा का बंदा था, खुदा ने ले लिया। मुझे तो तुम्हारी दिमागी हालत पर शोभा होने लग पड़ा है। कौन है हमारा कौन वाला एक छोटा भाई जो 4 साल का है, या वो तुम्हारे तायाजाद जिनको कभी फुर्सत नहीं मिली कि छोटे चचा की औलाद की कोई ज़रूरत ही पूछ ले जाए। शहरीन के दोनों तायाजाद अज़फ़र और अजमल थे। बड़े तायाजान का नाम अकराम था। वो सरकारी नौकरी पर थे। इन्होंने हिस्से में जो 2 मरले मिले थे, इसमें 5 मरले का 7 वाला घर खरीद कर मिलाकर बहुत अच्छा घर सेट कर लिया था। इनकी एक बेटी सारा, जो कि बड़ी मगरूर नकचढ़ थी, कॉलेज की स्टूडेंट थी, एमए कर रही थी, और एक बेटा ज़फ़र था जो कि प्राइवेट जॉब कर रहा था। और दूसरे तायाजान, जिनका नाम असगर था, इनके 2 बेटे थे। एक बेटा एफए करके कोयत चला गया और दूसरा बेटा अजमल था, जो कि मैट्रिक का तालिब इल्म था। ताया की बाज़ार में एक पंसारी की दुकान थी जो कि खूब चलती थी, मगर शहरीन के बाबा एक सरकारी दफ्तर में मुलाजम थे। इनकी हार्ट अटैक होने से वफ़ात हो गई। अब इनकी पेंशन इनकी बेवा को मिलती थी। शहरीन की वालदा जैसे तैसे खींचकर इस पेंशन से गुजर बसर कर रही थी। अम्मा आखिरकार उठकर बड़बड़ाती बरामदे में चली आई और घर घर की आवाज़ से पेस्टल फ़ैन चलने लगा। वक़्त पर लगा कर उड़ने लगा। वक़्त का काम तो गुजर ही जाता है। शहरीन ने बीए कर लिया और एक प्राइवेट स्कूल में जॉब करने लगी। ज़रीन ने मैट्रिक कर लिया और कॉलेज जाने लगी। अचानक एक रात अम्मा की तबीयत ख़राब हो गई। शहरीन ने भागकर ताया अकराम का दरवाज़ा बजाया। रात के 3 बजे इन्होंने दरवाज़ा ना खोला तो शहरीन भागकर दूसरे ताया के घर गई, जो कि नींद में थे। इसने ज़ोर से दरवाज़ा बजाया तो उन्होंने खोल दिया। क्या हुआ है? इतनी रात को इतनी ज़ोर से दरवाज़ा क्यों बजाया तुमने? वो बाहर निकलते ही ज़ोर से धाड़े, वो अम्मा की तबीयत ख़राब हो गई है। शहरीन ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा, लो जी, अच्छी भली तंदुरुस्त तुम्हारी माँ को क्या हो गया? भाई हुद तो क्या पीछे मुसीबत छोड़ गया? वो बड़बड़ाते हुए शहरीन के पीछे गए। जब कमरे में आए, अम्मा बेसद थी। इन्होंने अजमल को बुलवाकर गाड़ी में लटाया और हॉस्पिटल ले आए। अम्मा की को दिल का दौरा पड़ा था। डॉक्टर ने इमरजेंसी रूम में बाहर आते हुए कहा, प्लीज़ डॉक्टर साहब, मेरी अम्मा को बचा लें, कुछ भी करके। शहरीन की हिचकियाँ बंद नहीं हो रही थी। इंशाल्लाह आप दुआ करें, सब ठीक हो जाएगा। डॉक्टर ने शहरीन को तसल्ली दी। इसके ताया ने इसके सर पर हाथ भी ना फेरा और अजमल को बिठाकर घर चले गए कि मेरी तबीयत खुद ठीक नहीं है। अजमल, जो कि अब एफए करके एक प्राइवेट नौकरी कर रहा था, वो इनसे कदरे बेहतर था। इसने कहा, शहरीन, आपकी चच्ची ठीक हो जाएंगी, आप खुद को संभालें, वरना ज़रीन और अली का क्या होगा? अगर पैसों की ज़रूरत है तो आप मुझसे ले लें।
شہرین نے کہا شکریہ بھائی، آپ نے اتنا کہہ دیا بہت ہے، ابا کی پینشن اور میری تنخواہ کے کچھ پیسے پڑے ہیں، ابھی ضرورت نہیں۔ انتظار کرتے صبح ہو گئی کہ اچانک ڈاکٹر نے نکلتے ہوئے کہا آپ کی امی کا آپریشن کرنا پڑے گا، سرجری کرنی پڑے گی، اس کے لیے 10 لاکھ لگیں گے، ورنہ آپ اپنی امی کو لے جائیں، ان کا دل بہت کمزور ہو چکا ہے۔ شہرین نے گھبرا کر اجمل کی طرف دیکھا کہ 10 لاکھ کہاں سے آئیں گے، ان کے 2 مرلے کے پوشن کو بیچ کر بھی اتنے پیسے نہیں ملیں گے۔ اس نے اجمل سے کہا مجھے گھر لے چلو۔ گھر جا کر شہرین نے دونوں تایا کی منت سماجت کی کہ آپ یہ پوشن اپنے نام کروا رہے اور اماں کے علاج کے لیے پیسے دے دیں، تم کو تو پتہ ہے کہ میرا سارا پیسہ گھر پر لگ جاتا ہے۔ بڑے تایا نے فوراً کو رات جواب دیا تو چھوٹے تایا کیوں پیچھے رہتے؟ انہوں نے کہا میں نے اپنا سارا پیسہ افسر پر لگا کر اسے کویت بھجوایا ہے۔ شہرین کی التجا کو سب نے نظر انداز کر دیا تو شہرین نے عجیب سی نظروں سے ان کو دیکھ کر اجمل کے ساتھ ہاسپٹل چلی گئی۔ میرے ذہن میں ایک خیال آ رہا ہے، کیوں نہ بھائی افضل سے رابطہ کر کے بات کروں، اب تو انہوں نے کافی پیسہ کما لیا ہوگا۔ اجمل نے کچھ سوچتے ہوئے شہرین سے کہا جب کوئی کام نہ آیا تو وہ کیا کام آئیں گے؟ شہرین نے بے اعتباری سے کہا، لیکن اجمل نے افضل سے رابطہ کر کے ساری بات بتائی۔ مبارک ہو شہرین آپی، افضل بھائی پیسے بھیج رہے ہیں، کل تک پہنچ جائیں گے۔ اجمل نے کہا کیا کہہ رہے ہو تم؟ شہرین آنسو پیتے ہوئے حیرانگی سے بولی ڈاکٹر صاحب میری اماں کا آپریشن شروع کر دیں، ایڈوانس میں 2 لاکھ جمع کروا رہی ہوں، باقی انشاءاللہ کل تک آپ کو دے دوں گی۔ اماں کا آپریشن ٹھیک ہو گیا، اماں اب ہوش میں تھی، میرے علاج کے پیسے کس نے دیے؟ اماں نے شہرین سے پوچھا جو کہ اماں کے ہوش میں آنے کا سن کر کمرے میں آئی تھی۔ اماں دیکھا خدا نے کیسے مدد کی ہے آپ کی، افضل بھائی نے پیسے بھیجے ہیں۔ شہرین نے اماں کو جواب دیا۔ اماں نے افضل کو دعائیں دینا شروع کر دی۔ اگلے دن اماں کو ہاسپٹل سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ جب وہ گھر آئیں تو سب سے خوش دلی سے ملی۔ اجمل اور شہرین نے پیسوں کا ذکر کسی سے نہیں کیا۔ ایک رات زور سے چیخوں کی پکار سے شہرین کی اماں کی آنکھ کھلی تو وہ بھاگ کر باہر آئیں، کیا دیکھتی ہیں کہ تایا کرام کے گھر کو رات آگ لگ گئی، بجلی کے تاروں کے سرکٹ سے پورا گھر جل کر راکھ ہو گیا، مگر شکر ہے کہ تایا تائی اور زہرا کی جان بچ گئی۔ تایا کے دونوں ہاتھ جھلس گئے تھے، ان کو شہرین کی اماں نے اپنے پوشن میں لے آئیں۔ جب تک گھر دوبارہ نہیں بن جاتا آپ ادھر رہیں۔ مجھے معاف کر دو سکینہ، میں نے دن رات حسد کی آگ میں جلتا رہا، تمہاری کوئی مدد نہیں کی تو خدا نے میرے ساتھ کیا کیا؟ بڑے تائے معافیاں مانگنے لگے، آپ ایسا کہہ کر مجھے شرمندہ نہ کریں، یہ آپ کا ہی تو گھر ہے۔ شہرین کی اماں سکینہ نے جواب دیا۔ پھر دوسرے تایا کی فیملی بھی آ گئی اور ہاتھ جوڑ کر کہا مکافات عمل ہے، اگر ہم کسی کے ساتھ غلط کریں گے تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ ہم آج افضل کے لیے شہرین کا رشتہ مانگتے ہیں۔ چھوٹے تایا نے کہا اماں کیوں خدا کی رحمت سے انکار کرتی؟ ادھر شہرین کے بھی خوشی کے مارے آنسو نکل آئے کہ اتنا اچھا انسان اس کی زندگی میں شامل ہونے جا رہا ہے جس نے بر وقت مدد کر کے اس کی اماں کو نئی زندگی دے دی تھی، بلکہ اس نے دونوں گھروں کی آنکھیں بھی کھول دی تھیں۔ خدا ہمارے لیے جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے، آج اس کو اس بات کی سمجھ آ گئی تھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا۔ تو چلے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔